सोशल मीडिया की बढ़ती मकबूलियत ने दुनिया को हैरान कर दिया है। सोशल मीडिया आज एक ताकतवर मीडिया के तौर पर सामने आ रहा है। आने वाला वक्त सोशल मीडिया का ही है। डिजिटल मीडिया एसोसिएशन की जानिब से सोशल मीडिया में अपनी खिदमात सरअंजाम देने वाले सहाफ़ियों और इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया में अपने नुमाया खिदमात सरअंजाम देने वाले सहाफ़ियों के एजाज़ में फर्स्ट डिजिटल मीडिया अवार्ड की तकरीब इंडस होटल हैदराबाद में मुनक्किद की गई। तकरीब में सिंध भर से सहाफ़ियों और सहाफ़ती तंजीमों के रहनुमाओं, अदीब, दानिशरों, सियासी, समाजी और सिविल सोसाइटी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर आने वाले मेहमानों को सिंधी अजरे के तोहफ़े भी पेश किए गए। तकरीब से खिताब करते हुए मेहमान खुसूसी कमिश्नर हैदराबाद नदीमुल रहमान मेमन ने कहा कि मैं खराज तहसीन पेश करता हूं इस तकरीब को ऑर्गेनाइज करने वालों को, क्योंकि मुस्तकबिल डिजिटल मीडिया का ही है। बढ़ती टेक्नोलॉजी ने जहां पूरी दुनिया को करीब से करीब तर कर दिया है, वहीं मोबाइल के इस्तेमाल ने हर फर्द को खबरों से जुड़ा हुआ रखा है। सोशल मीडिया इस वक्त दुनिया का तेज तरीन मीडिया का दर्जा हासिल कर चुका है, जबकि मुकर्रिन का कहना था कि हम डिजिटल मीडिया एसोसिएशन के शुक्रगुजार हैं और उन्हें इस शानदार तकरीब मुनक्किद करने पर मुबारकबाद देते हैं, जिन्होंने सोशल मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की पजीराई की और उन्हें अपनी खिदमात पर एवार्ड और सर्टिफिकेट से नवाजा। यकीनन आने वाला वक्त सोशल मीडिया का ही है। तकरीब में मौजूद सीनियर सहाफ़ियों मुख्तार आकिल, साबिर अली, गाजी सलाहुद्दीन, अब्दुल हफीज आबिद, कौमी अखबार मीडिया ग्रुप के बानी इलियास शाकिर, इब्रार बख्तियार, GN मुगल, ज़हीर मीरानी, नासिर शेख, इरफान अराई व दीगर को एवार्ड, जबकि इमरान शाह लकियारी, उमर हयात, अल्ताफ कोटी, अमजद इस्लाम, आरिफ नूरानी, जमील पठान, अब्बास अली, साजिद आराई, खलील अहमद व दीगर को सहाफ़ियों, फोटोग्राफरों और कैमरामैनों में सर्टिफिकेट तकसीम किए गए। तकरीब में म्यूनसिपल कमिश्नर बल्दिया आला हैदराबाद फ़ाकिर शाकिर, हैदराबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर अदील सिद्दीकी, हैदराबाद स्मॉल चैम्बर के सदर हाजी अल्ताफ मेमन, हारून सामरी, सूफी यूनिवर्सिटी की मैडम परवीन मुंशी, अब्दुल रशीद कुरैशी समेत दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर DMA के सरपरस्त आला सैयद बरकात रिजवी, चेयरमैन रऊफ चांडियो, सदर जाहिर शाह, जनरल सेक्रेटरी राहत काजमी, सीनियर नायब सदर असलम देसवाली, रेहान गनी, असगर मलानो व दीगर भी मौजूद थे। तकरीब में मौजूद मेहमानों ने धूम न्यूज़ से बातचीत करते हुए कहा कि ये दौर डिजिटल मीडिया का है, इसलिए हमने डिजिटल मीडिया एसोसिएशन बनाई है, जिसमें हमारे राहत काजमी साहब भी जो है हमारे साथ हैं, वो हमारे इस ऑर्गेनाइजेशन के सेक्रेटरी जनरल हैं। और आज हमने उसकी अहमियत को समझते हुए अवार्ड तकरीब की, और हम समझते हैं कि मुस्तकबिल में डिजिटल मीडिया का दौर होगा। लोग अखबार पढ़ना छोड़ दिया है, लोगों ने TV देखना छोड़ दिया है, तो इस हवाले से आज हमारी फर्स्ट तकरीब थी, जिसमें हमने मुल्क के नामवर जर्नलिस्ट, जो बड़े बड़े जर्नलिस्ट हैं, उनको अवार्ड दिए। और जो हमारे दूसरे सहाफ़ी हैं, आपके चैनल के इमरान शाह लकियारी हैं, और दीगर जो भी हमारे दोस्त हैं, उनको भी हमने एप्रिशिएशन सर्टिफिकेट दिए। यह सिलसिला जारी रहेगा। हम ट्रेनिंग्स करेंगे, वर्कशॉप्स करेंगे और मीडिया के टूल्स को चेंज करके नई दुनिया बनाएंगे। देखिए, इस वक्त पूरी दुनिया में सोशल मीडिया का इनकलाब आया हुआ है, तो आज की तकरीब इस हवाले से बहुत इम्पॉर्टेंट थी और हैदराबाद में थी। और हैदराबाद इनकलाबी शहर रहा है हर दौर में अपने, तो मैं समझता हूँ कि इसका जो है वो कोई एक नतीजा निकलना चाहिए। वैसे निशस्तन, गुफ्तन, बर्खास्तन इस किस्म की कोई चीज़ नहीं होनी चाहिए। सोशल मीडिया का रोल अपना महदूद करना है या उसको जो है लामहदूद अंदाज में दुनिया तक फैलाना है, और जो ग्लोबल चेंज आ रहा है उसमें हम अपना रोल कहाँ देख रहे हैं, इसका तयन करना है। भाई, इस वक्त जो है वो डिजिटल मीडिया और सोशल मीडिया समझिए उसने पूरे मैदान पर छाया हुआ है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया की जो पोजीशन थी वो अब दूसरे तीसरे नंबर पर चली गई है। डिजिटल मीडिया इस वक्त सबसे आगे है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको मालूम है कि पहले प्रिंट मीडिया का दौर था, फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, अब अल्हम्दुलिल्लाह डिजिटल मीडिया का दौर है। तो आज हमने जो है फर्स्ट डिजिटल मीडिया अवार्ड सेरेमनी इंडस होटल हैदराबाद में प्रोग्राम रखा, और जिसके मेहमान खुसूसी जनाब कमिश्नर साहब थे। तो हैदराबाद से, कराची से, पूरे सिंध से, बल्कि पूरे पाकिस्तान के मशहूर सीनियर जर्नलिस्ट यहाँ तशरीफ़ लाए और उन्हें बेहतरीन खिदमात के एतराफ़ में हमने उन्हें जो है अवार्ड्स दिए। देखिए जी, मैं समझता हूँ कि प्रिंट मीडिया और उसके बाद डिजिटल मीडिया और सोशल मीडिया, ये सब जो है तरतीबवार एक्सटेंशन है एक दूसरे की।
اور یہ اس سے انفارمیشن میں جو ہے وسعت پیدا ہو رہی ہے. ظاہر ہے ہر شعبے میں جدید تحقیق ہو رہی ہے، جدید آلات ٹیکنیکس سامنے آ رہی ہیں، اور صحافت کے شعبے میں بھی، میڈیا کے شعبے میں بھی یہ نئی نئی ٹیکنیکس جو ہیں وہ متعارف ہو رہی ہیں، جنہوں نے دنیا کو سکیڑ دیا ہے. آنے والا وقت جو ہے وہ تو میں آپ کو بتا رہی ہوں ایبسلیوٹلی جو ہے وہ سوشل میڈیا کا ہے. سوشل میڈیا تو ایک پارٹ ہے لیکن ڈیجیٹل میڈیا کا ہے، اور ڈیجیٹل میڈیا میں آپ گھر میں بیٹھے، آپ دنیا کے کسی بھی کونے سے بیٹھ کر آپ اپنے آپ کو جو ہے وہ کنیکٹ کر سکتے ہیں. آپ اپنا یوٹیوب چینل بنا سکتے ہیں، اپنا جو ہے وہ اخبار نکال سکتے ہیں، ڈیجیٹل نیوز پیپر جو ہے وہ پبلش کر سکتے ہیں، اور آن لائن جو ہے بیٹھ کے آپ ایز اے جرنلسٹ کام کر سکتے ہیں. ڈیجیٹل میڈیا ایسوسیشن کا قیام حیدرآباد کے صحافیوں کے لیے ایک بہت بڑا قدم ہے، اور تمام صحافی برادری کو میں مبارکباد دیتا ہوں. اور اس طریقے کی جو پذیرائی کی گئی ہے، اپریسیشن کی گئی ہے صحافیوں کو، اس سے صحافیوں کا معیار اور بڑھے گا، ان میں کام کرنے کا جذبہ بڑھے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس طریقے کے ایوارڈ جو ہیں وہ کنٹینیو رہنے چاہیے. یہ پہلا ایوارڈ ہے، آئندہ سال بھی، اس سے اگلے سال بھی، اور انشاءاللہ اس کو اگلے کئی سالوں تک، جب تک پاکستان ہے، دنیا ہے، چلتے رہنا چاہیے. دیکھیں ڈیجیٹل میڈیا جو ہے وہ لازمی بات ہے، ایک نیا پلیٹ فارم ہوا ہے، اور اس کے اندر جتنے بھی ہمارے ساتھ بھی جو لوگ ہیں وہ بھی پرانے صحافی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ کوئی ڈیجیٹل میڈیا میں کوئی نئے لوگ آ گئے ہیں، یہ پرانے صحافی ہیں. جیسے رؤف بھائی ہو گئے، راحت بھائی ہو گئے، یہ کافی ٹائم سے جو ہے اس فیلڈ میں کام کر رہے ہیں. ڈیجیٹل میڈیا تھوڑا سا ابھی پیچھے ہے کیونکہ لیگلائز نہیں ہوا. دیکھنے میں سب سے زیادہ ویورشپ ڈیجیٹل میڈیا کی ہے، لیکن جیسے ہی یہ لیگلائز ہوگا تو یہ ویسے ہی چھا جائے گا. دیکھیں جی، اب جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے تو اب سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا جو ہے اس ٹائم وہ تمام میڈیا پر چھایا ہوا ہے. جو چیزیں، جو معلومات وہ جو دوسری میڈیاز پر بعد میں آتی ہیں، پہلے سوشل میڈیا اور ڈیجیٹل میڈیا پر وہ پہلے سے چھا جاتی ہیں، اور ان عوام کو جو کہ نیوز نہیں دیکھتے، جو پیپرز نہیں پڑھتے، ان کو سوشل میڈیا کے ذریعے جو ہے یہ ساری چیزیں پہلے سے معلومات ہو جاتی ہیں. تو آنے والا وقت جو ہے، جو جس طرح کی آئی ٹی ٹیکنالوجی میں دن بہ دن اضافہ ہوتا جا رہا ہے اس کے استعمال میں، اسی طریقے سے آنے والے وقت ٹوٹل ڈیجیٹل میڈیا پر ہے. اور تمام کے تمام جتنے بھی اس ٹائم پوری دنیا کو لے لیں آپ، اس کے اوپر جتنی پابندیاں لگانے کی کوئی کوشش کرے گا، یہ اتنا زیادہ اور پھیلے گا اور بڑھے گا. اس کو آپ روک نہیں سکتے، کیونکہ اس کی جو اہمیت ہے، افادیت ہے، وہ کبھی ختم نہیں ہو سکتی. بلکہ جتنا اس کے اوپر پریشر ڈالا جائے گا، جتنا اس کو روکنے کی کوشش کی جائے گی، ڈیجیٹل میڈیا، سوشل میڈیا پوری دنیا میں چھائے گا. اگر ہمیں ڈیجیٹل میڈیا کو سپورٹ کیا جائے تو یہ آگے جا سکتا ہے، اور کافی آگے جا سکتا ہے. لوگوں کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ وہ ٹی وی اور چینلز کو دیکھیں، تو وہ ڈیجیٹل میڈیا پہ ہی ان کا زیادہ فوکس ہوتا ہے. سر دیکھیں، آج کل ہے ہی سوشل میڈیا کا دور، اور آپ نے دیکھا ہوگا بڑے بڑے لیڈر سوشل میڈیا کے کندھے پر پیر رکھ کے بڑے لیڈر بنے ہیں. تو اس حوالے سے اس طریقے کی تقریبات ہونی چاہیے، اور جو انڈیویجول لوگ جو کام کر رہے ہیں ان کو اس وجہ سے زیادہ ایکسپیرینس ہوگا، ان کی رہنمائی ہوگی، اور اس ٹائپ کے ایونٹس زیادہ سے زیادہ ہونے چاہیے. اس وقت پوری دنیا جو ہے وہ فنگر ٹپس پہ ہے، اور پوری دنیا جو ہے اس وقت ڈیجیٹل ہے. اور ڈیجیٹل میڈیا کے لیے کامیاب تب ہوگا جب اس کے لا، رولز، ریگولیشنز ہوں گے. تو لاسٹ ٹائم بھی پیمبرا کے ساتھ کچھ ہماری ایک میٹنگ ہوئی تھی جس میں بھی یہی بات ہوئی تھی کہ ہم ایک ایسے سمجھو کہ ہم ایک ایسے گھوڑے پہ ہیں جو بغیر لگام کے گھوڑا ہے. اب اس کو لگام دینے کے لیے جو کچھ رولز ریگولیشنز لازمی ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ڈیجیٹل میڈیا جو ہے وہ ٹاپ پہ جائے گی. کیمرہ مین عمر حیات کے ساتھ عمران شلکیری، دھوم نیوز 24/7 حیدرآباد.